यूके में 5 पाकिस्तानी भतीजों ने अपने पाकिस्तानी चचा को जान से मार दिया। चचा अभी मस्जिद से बाहर ही निकला था कि ये एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया रूनमा हो गया। पुलिस ने फिर कैसे इनको पकड़ा और कितनी सजा हुई, बड़ा ही अफसोसनाक वाकया आपके सामने मैं शेयर करने लगा हूं। इसके साथ साथ दूसरी खबर हम आपको देंगे। इस वक्त अमेरिका में जो सिचुएशन है, अमेरिका ने दिन ब दिन सख्तियों का सिलसिला शुरू कर दिया है, खास तौर पर जो नए लोग ग्रीन कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे। और अब तक डोनाल्ड ट्रंप, जिसने जनवरी में अपने ओहदे का लाभ उठाया था, 2 लाख अफराद को डिपोर्ट कर दिया है। तो ये भी आपको इसी खबर में मिलेगा, इसी वीडियो में मिलेगा। तो सबसे पहले हम वक्त जाया किए बगैर आपको बताते हैं यूके का अफसोसनाक वाकया, जो कि एक पाकिस्तानी फैमिली, उनका आपस में डिस्प्यूट चल रहा था, खानदानी झगड़ा था। और ये जो उनके अंकल थे, जिनका नाम हाजी राबनवाज, उम्र तकरीबन 56 साल 57 साल, ये अपने एक खानदानी फैमिली फ्रेंड जिसको कहा जाता है, उसकी नमाज जनाजा में शिरकत के लिए कोवेंट्री के एक मॉस्क में गए थे, मस्जिद में गए थे। और वहां पर इन्होंने जो भी रसूमात होती हैं अपने मुसलमान भाइयों के, जो जाते हैं आखिरी रसूमात जनाजे पे, और उसके बाद ये अपने भाई के साथ बाहर निकले। और जो ही मस्जिद से वॉक करते हुए कार पार्क की तरफ जा रहे थे, थोड़ा सा फासला था, तो वहां पर ऑलरेडी प्लान करके इनके 5 जो भांजे और भतीजे मौजूद थे, जिन्होंने जनाब छुरियों से इन पर हमला कर दिया। ये जो लोग थे, इन्होंने इस कदर बेदर्दी के साथ अपने ही जो अंकल हैं उन पर हमला किया कि उनको बहुत ज्यादा कट लागे। ये जो लड़के हैं, इनका नाम है जनाब आदम रजाक, फैसल महमूद, हसनैन रजाक, हशाम रजाक और जुनेद महमूद। अच्छा, ये जो आदम रजाक, हसनैन रजाक और हाशाम रजाक हैं, ये सगे यानी कि भाई हैं तीनों। जबकि जो फैसल महमूद है और जुनेद महमूद है, ये इनके रिश्ते में कजन है, यानी कि इनकी जारी बात है बेटियों की शादी उनके साथ हुई होगी और वो भी इनके कजन बन गए। इसलिए इन पांचों ने मिलकर जो है ना, ये एक ऐसा घिनौना जुर्म कर दिया कि जो कि यूके में करके फिर आप भाग नहीं सकते। ये जो हाजी राबनवाज साहब है, इनका ताल्लुक आजाद कश्मीर के एक गांव से है। और अरसा दराज से ये जो फैमिली है यूके में मुकीम थी, अब इनकी दूसरी तीसरी नस्ल भी वहां पे पैदा हो चुकी है। तो इनके जो खानदानी झगड़े हैं ना, वो काफी देर से चलते आ रहे थे, लेकिन उन्होंने ये एक होली, खून की होली का रंग उस वक्त धारा जब 2022 को इन्होंने अपने अंकल को मस्जिद के सामने ही छुरियों के वार करके शदीद किस्म का जो है ना वो फट लगा दिया और वो वहां पे गिर गए। उसके बाद इनको भाई जो थे राबनवाज के, उन्होंने फौरी तौर पर इसको गाड़ी में डाला और करीबी मस्जिद की तरफ जाके कोशिश की कि फर्स्ट एड दी जा सके और इनके ये जो लड़के इनसे छुड़ाया जा सके। लड़के तो वहां से भाग गए। टोटल ये तकरीबन को 40 मिनट ऑल टुगेदर सारा सिलसिला चलता रहा। बाद में पुलिस आई, उसके बाद जनाब पैरामेडिक स्टाफ आ गया, एम्बुलेंस वाले आ गए। उन्होंने हाजी राबनवाज को इब्तदाई जो है ना वो फर्स्ट एड तो दे दी मौके पर ही, लेकिन उसके बाद उन्होंने इसको एम्बुलेंस में डाला और हॉस्पिटल ले गए। लेकिन कुछ ही घंटों बाद ये हाजी साहब इस दुनिया से चले गए। उसके बाद ये पांचों नौजवान जो मुलजम थे, ये पांचों जो है ना पूरे यूके में फैल गए, छुप गए, यानी इकट्ठे कहीं जमा नहीं हुए, बल्कि सेपरेट सेपरेट मुख्तलिफ इलाकों में फैल गए। पुलिस ने जनाब दायरा कार फौरी तौर पर इतना तेज कर दिया कि कुछ ही दिनों के अंदर अंदर ये पांचों मुलजम जो है ना वो गिरफ्तार कर लिए गए। गिरफ्तार करने के बाद इन पर जो है ना वो चार्जेस लगे। और इनमें जो एडम इनमें जो आदम तो इनमें जो आदम और हसनैन हैं, ये जो मेन लोग थे जिन्होंने अपने अंकल को मारा, इनको जनाब फिर पुलिस ने आदम रजाक को, जिसकी उम्र 21 साल है अभी, और उसको 25 साल यानी उम्र कैद की सजा सुना दी और अभी वो जेल में चला गया। उसके बाद फैसल महमूद, जिसकी उम्र 30 साल और ये जनाब बर्मिंघम का रहायशी है, इसको 27 साल के लिए जेल में भेजा गया है। जबकि हसनैन रजाक जो है ना, इसकी उम्र 24 साल है, इसको 26 साल के लिए जेल में भेजा गया है। जुनेद महमूद, इसकी उम्र 19 साल है, इसको 22 साल के लिए जेल में भेजा गया। ऑल टुगेदर ये सारे जो है ना 100 साल से जायद
جو ہے نا ان کی سزا بنتی ہے، جو کہ اب یہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے کاٹیں گے۔ تو اس کے بعد ایک یو کے میں بڑا خوفناک ماحول پیدا ہو گیا، جب اپنے ہی اپنوں کے دشمن بن جائیں، اپنے ہی اپنوں کو سرے عام ایک ایسے ملک میں جان سے مار دیں کہ جس ملک میں کسی کو مارنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، اگر آپ مار بھی لیتے ہیں تو بچنا آسان کام نہیں ہوتا۔ ہزاروں سینکڑوں ایسے واقعات موجود ہیں، آپ سوشل میڈیا چیک کر کے دیکھ لیں، ویب سائٹس دیکھ لیں جو کہ باہر کے ملکوں کے ایک اچھے نیوز پیپرز ہیں، وہاں پر یہ چیزیں بھری پڑی ہیں۔ کوئی ملزم جو ہے نا 5 سال بعد اگر فرار رہا ہے تو پکڑا گیا ہے، 17 سال بعد بھی ایک ملزم کو پکڑا گیا تھا، یو کے نے پکڑ لیا تھا۔ تو یہ اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم یہ جناب ایک گھٹنا کر لیتے ہیں اور اس کے بعد بھاگ جائیں گے، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ وہ آپ کو کسی بھی کنٹری میں چلے جائیں گے تو تلاش کر لیں گے، ڈھونڈ نکال لیں گے، یہ ان کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ یہ ابھی پچھلے دنوں ایک لڑکا پاکستانی آدمی تھا، وہ اپنی ایکس گرل فرینڈ کو، ایکس سابق گرل فرینڈ کو جس سے اس نے ایک بچہ بھی پیدا کر لیا تھا، اس کو زخمی کر کے اور اس کے بچے کو جان سے مار کے یو کے سے چھوٹی کشتیوں کے ذریعے اللیگل طریقے سے انگلش چینل کو کراس کر کے فرانس یا پرتگال جانے لگا تھا۔ ابھی اس کی جو کشتی تھی جو اس نے اسپیشل کروائی تھی کہ پیسے لے لو بس مجھے لے جاؤ، میں نے مار دیا کسی کو، تو وہ جناب 4 کلومیٹر دور ابھی سمندر میں گئی تھی، یو کے سے فرانس والی سائڈ کو 4 کلومیٹر پانی کے اندر کشتی گئی، تو وہاں پر جناب اس کو گرفتار کر لیا گیا اور اس کو بھاگنے نہیں دیا گیا۔ اس کی بھی میں 4-5 دن پہلے، بلکہ ہفتہ ہو گیا، ویڈیو میں نے اپلوڈ کی تھی ڈیٹیل کے ساتھ، آپ چینل پہ جائیں گے تو اس طرح کی آپ کو بہت ساری ایگزامپلز اور سچی کہانیاں ملیں گی۔ تو اس وقت جو ہے نا یہ ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ جو کہ 2022 میں پیش آیا اور 2023 میں ان کو سزائیں ہوئیں، اور واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو سال پرانا ہے، 2 سال پرانا ہے، بھائی 20 سال پرانا ہو، ایک ایسی آپ کو انفارمیشن دینی ہوتی ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ جو جائیداد کے تنازع صرف ہمارے ملکوں تک محدود نہیں ہے پاکستان میں، کہ جس زمین کے تنازع پر 5 افراد پار اور یہ کر دیا وہ کر دیا، باہر کے ملکوں میں بھی یہ جان لیوا واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں، اور یہ صرف فرق یہ ہے کہ وہاں پر اتنی زیادہ ان کو ہائپ نہیں ملتی، کیونکہ وہاں پر میڈیا پاکستان کی طرح نہیں ہوتا کہ ہر بندہ میڈیا والا ہے، ہر بندہ سوشل میڈیا ٹک ٹاک اکاؤنٹ اور یوٹیوب چلا رہا ہے، اور جس گھر میں کوئی چھوٹا سا واقعہ ہوتا ہے کوئی 2000 کے قریب بندہ میڈیا والا وہاں پہنچ جاتا ہے۔ باہر کے ملکوں میں ایسا نہیں ہے، نہ تو اپنی طرف سے آپ کچھ رپورٹ کر سکتے ہیں، جتنی انفارمیشن آپ کو پولیس دے گی یا اس فیملی کے گھر والے دیں گے، یو کین اونلی رپورٹ دیس تھنگس، بس ٹھیک ہو گیا، اس کے علاوہ آپ نہیں کر سکتے، کسی کو بھی آپ زیادہ ہوا نہیں دے سکتے کسی ایشو کو اپنی طرف سے، ٹھیک ہے نا۔ جو میں بھی آپ کو انفارمیشن جو بتا رہا ہوں نا، یہ ساری وہ ہیں جو آلریڈی پولیس اور ریکارڈ میں موجود ہیں، میں اپنی طرف سے ایک لفظ اس میں ایڈ نہیں کر رہا۔ اب بات کریں گے امریکہ کے حوالے سے، جہاں اس وقت آئے روز کوئی نہ کوئی نئی خبر سننے کو ملتی ہے۔ ابھی جناب جو 21 سال عمر کے لڑکے ہوں گے نا، پاکستانی، انڈین یا کسی بھی کنٹری کے، ان کے پیرنٹس جو ہے نا وہ جب اپلائی کریں گے نا گرین کارڈ کے لیے، تو ان کے لیے مشکلات ہیں، ان کے گرین کارڈ نہیں منظور کیے جائیں گے، یا ان کی اپلیکیشن ان بچوں کے حوالے سے جو ہے نا وہ انتہائی سخت پروسیس سے گزرے گی، کیونکہ جو نئی نسل ہے اس سے امریکہ کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے، کیونکہ یہ جو اس وقت سچویشن ہے اس میں جو خاص طور پر اسٹوڈنٹس ہیں جو وہاں پہ احتجاج کرتے ہیں، امریکہ کی پالیسیز کو نہیں مانتے، آئے روز سڑکوں پہ نظر آتے ہیں، تو اب سوشل میڈیا پر تنقید کرتے ہیں، تو ان کے خلاف گیرہ تنگ کرنے کے لیے اب جو درخواست دہندگان ہیں جو امریکہ کی نیشنلٹی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر ان کے بچے 21 سال کے ہو گئے ہیں تو ان کے لیے پرابلمز آئیں گی، اور اس کا ایک طریقہ کار جلد جو ہے نا وہ امریکہ کی جو ویب سائٹس ہیں یا ان کے جو چینلز ہیں اس میں آ جائے گی۔ لیکن یہ چیز ایک نئی ہے جو کہ کل ہی ابھی آئی ہے، اور دوسرا اس کے ساتھ ساتھ امریکہ نے ایک فگرز جاری کیے ہیں جو کہ تقریباً 2 لاکھ افراد گزشتہ 7-8 مہینے میں ڈیپورٹ کیے جا چکے امریکہ سے، جو کہ اللیگل تھے یا کرمینل تھے یا جن کو آئس والوں نے ڈیٹین کیا تھا۔ جہاز بھر بھر کے نہ صرف ان کو ان کے ملکوں میں بھیجا جا چکا ہے، بلکہ اگر جن کے کنٹریز اپنے ان بندوں کو نہیں لینا چاہتے تھے ان کو انہوں نے بھیج دیا ہے ڈیٹینشن سینٹرز، یعنی کہ جو دوسرے ملکوں میں بنائے گئے تھے وہاں پر، اور ان کو پیسے دیے جاتے ہیں۔ امریکی صدر نے ایک اپلیکیشن بھی متعارف کرائی تھی کہ جو رضا کرانہ طور پر
अपने मुल्कों को इलीगल हैं और रजाकाराना तौर पर अपने मुल्कों को वापस जाना चाहते हैं, इस एप्लीकेशन में अपनी इन्फॉर्मेशन दें, हम उनको बाइज्जत तरीके से उनको टिकट का बंदोबस्त करके और उनके मुल्क में पहुंचा देंगे और उनको वापस आने की भी मोहलत दी जाएगी कि वो आ सकते हैं प्रोसेस पूरा करने के बाद। हम अगर किसी को निकालेंगे तो वो फिर अमेरिका में दाखिल नहीं हो सकेगा, खा उसके पास वीजा भी होगा। एनीवेज ये सिचुएशन इस वक्त अमेरिका में है। बाकी ये जो ग्रीन कार्ड के हवाले से इसकी डिटेल वीडियो मैं एक दो रोज में बताऊंगा, तमाम हकायक और फैक्ट्स लेने के बाद। उसके बाद फिर पता चलेगा कि अब जो नया प्रोसेस होगा, पहले तो पाबंदियां लगी थी ना कि स्टडी वीजे और विजिट वीजे के हवाले से कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कितना उनको सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा करवाना है और क्या उसका प्रोसेस होगा, कितने लोगों को सोशल मीडिया अकाउंट्स जो है ना वो अपने शो करवाने होंगे कि वो क्या किस किस्म की एक्टिविटीज जो है ना वो करते हैं सोशल मीडिया पे, इसमें यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक, इंस्टा और दूसरे जो भी स्नैपचैट वगैरह हैं, तो उनको उन्होंने देखना इसका माइंडसेट क्या है। तो इस वक्त बहुत ही गंभीर सूरत होती जा रही है, खास तौर पर जो वीजा लेके बाहर जाना चाहते हैं या इलीगल तरीके से वो किश्तियों के जरिए बाहर जाते हैं। अब जनाब उनमें जो बेहतरी है या आसानियां ना उसके आसार नजर नहीं आ रहे। इसीलिए मैं ये सारी वीडियोस आपको बना के इसकी इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ कि आपको अगर कोई सुहाने ख्वाब दिखा के पैसे लूटने की कोशिश करता है तो दोस्तों एहतियात कर लीजिएगा। कोई आपकी हेल्प नहीं कर सकता, पैसे सारे खा सकते जे, हेल्प कोई नहीं कर सकता। जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो हकायक को मद्देनजर रखते हुए आला तरीन वेबसाइट्स को चेक करते हुए आपकी खिदमत में पेश की जाती है, ताकि मैं कौन सा एजेंट हूँ, मुझे ना तो आपका कोई पैसा चाहिए, ना मैं कभी अपना नंबर देता हूँ कि अगर आपने बाहर जाना तो इस नंबर से रब्ता करो, और ना ही मैं आपको कभी मशवरा दूंगा कि इलीगल तरीके से बाहर जाएं। कभी ना जाएं, लीगल तरीके से जरूर जाएं, खा आप दुबई सऊदीया ही चले जाएं, जहां भी जाएं लीगल तरीके से जाएं, इज्जत भी होगी, पैसा भी मिलेगा। कमेंट जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।